मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। और ये खूब समझ लो, गर्लफ्रेंड का विरासत में कोई हिस्सा नहीं होता। हाँ, ये कुछ भी नहीं है। और उसको जो खिला रहे हो ना, ये आग के अंगारे हैं, ये जहन में रखना। बीवी को जो खिलाते हो, नबी ने फरमाया सबसे बेहतरीन सदका है, सबसे बेहतरीन सदका। वो आपके लिए जीनत इख्तियार करती है, उसको सवाब मिलता है। बाज़ उलमा ने तो यहाँ तक इजाज़त दी कि आप बीवी को खुश करने के लिए बाल भी काले कर सकते हो, अगरचे फतवा इस पर नहीं है। इमाम अबू यूसुफ इमाम हनीफा के मशहूर शागिर्द हैं, वो कहते हैं कमा उहिब्बु अन ततज़य्यन ली तुहिब्बु अन अतज़य्यन लहा। जैसे मर्द चाहता है कि मेरी बीवी मुझे देखने में अच्छी लगे, तो औरत भी ये चाहती है कि मियाँ बूढ़ा ना लगे। तो उन्होंने कहा अगर कोई बीवी को खुश करने के लिए काला कोला लगा ले तो अल्लाह से उम्मीद है कि उसको क़यामत में अजाब नहीं मिलेगा। लेकिन फतवा इस पे इसलिए नहीं दिया जाता कि बीवी, लेबल बीवी का होता है और अंटियों को खुश कर रहा होता है बाहर। लेबल आजकल जो है ना, बस फिर भी ब्राउन लगा लेना ताकि इख्तलाफ से बच जाएं। फतवा तो इसी पर है। फतवा के जब उलमा का इख्तलाफ होता है तो राजे कौल क्या है ये देखा जाता है ना। तो बेगम का अगर मुतालबा है तो हाँ, जिस दिन शादी हो रही है उस दिन लगा ले। चलो, नया नया दूल्हा, पहला इंप्रेशन ही धक सफेद, तो कहेगी भाई पता नहीं क्या बुजुर्ग मिल गए, मुझे दम करवा लो इनसे। क्या तो फिर ये भी देखा जाएगा बेगम कितनी उम्र की है। तो वो 60 साल की है, दूल्हा 70 साल का काला कोला लगा के आ रहा है, तो ये भी तो गलत है ना भाई। ठीक है, तो उसमें एक ब्राउन लगा लो, ब्राउन लगा लो। तो खैर, गर्लफ्रेंड को एक लुकमा भी खिलाओगे ना, उसके लिए जो सुबह सुबह नहीं तेल लगा के जा रहे होते हैं यूं यूं करके, इस पे कोई सवाब, अजाब है, ये अजाब है। इसलिए हम बार बार कह रहे हैं यार, पाकीज़ा रास्ते को इख्तियार करो ना। क्या है तुम्हें, क्या तकलीफ क्या है इसमें? जिसमें मुआशरा भी खुश होगा, उसके सोसाइटी पे असरात भी बहुत अच्छे पड़ेंगे, आपका ख़ानदान आबाद होगा, बुढ़ापे में सहारा बनेगा, उसको आपकी विरासत मिलेगी। देखो, बीवियों के लिए लोग प्रॉपर्टी बना रहे होते हैं कि मैं मर जाऊंगा तो इस बेचारी का क्या होगा। गर्लफ्रेंड के लिए कोई नहीं बनाता, उसको पता है टाइम पास है। सही है ना? एक गंदे भंगियों चमारों वाला काम है जिसको आज इतना प्रोमोट किया जा रहा है। भंगियों चमारों वाला काम है ये। ख़ानदानी आदमी, पैगम्बरों की सुन्नत, वो निकाह है। तो खैर, जल्दी से बात को समेटूं तो जो फ़राइज़ वाजिबात पूरा करते हैं और कबीरा गुनाहों से बचते हैं, जितना भी टाइम वेस्ट कर लो, फिर कबीरा में ये भी दाखिल है कि आपका पर जो नान नफ़का वाजिब है, क्योंकि कुछ बेरोज़गार घर में पड़े रहते हैं, नमाज के टाइम पे मस्जिद में आएंगे, फिर जाके सो जाएंगे, फिर आएंगे नमाज पढ़ के जाके फिर सो जाएंगे, फिर नमाज पढ़ के आएंगे सो जाएंगे। वो कहते हैं हम कबीरा गुनाहों से बच रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो भाई ये कमाना भी तो फ़र्ज़ है ना। अगर आप कमा नहीं रहे, अपने बाप पे बालिग होने के बाद भी बोझ बने हुए हैं और बीवी बच्चों का खर्चा नहीं उठा रहे, तो कबीरा में आप मुब्तला हैं, क्योंकि उसको नान नफका उसका देना आप पर फर्ज है। तो ये हुकूकुल इबाद में दाखिल है। तो ये मोटे मोटे काम अगर आपने कर लिए तो फिर किसी मोटिवेशनल स्पीकर को लिफ्ट कराने की बिल्कुल भी जरूरत, वो आपको डिप्रेशन का मरीज ही बनाएगा और कुछ नहीं करेगा वो। और लाइफ को फिर इंजॉय करो, क्योंकि अल्लाह ने आपको फराइज वाजिबात पूरे करा लिए और कबीरा गुनाहों से अल्लाह ने आपको बोलो बचा लिया। मजे की जिंदगी, हयातन तय्यबा। फिर भी अगर कोई खता होती है, तौबा का दरवाजा खुला हुआ है, मायूस अल्लाह नहीं कर रहा। खुदा न ख्वास्ता कबीरा भी हो जाता है तो अल्लाह को रो रो के मनाओ, अल्लाह आइंदा नहीं करूंगा। तो अल्लाह कहते हैं अत्ताइबु मिनज़ ज़ंबी कमल्ला ज़ंबला, गुनाह से तौबा करने वाला ऐसा जैसे उसने गुनाह किया ही नहीं। और अल्लाह का वादा है हयात तय्यबा दूंगा, पाकीज़ा जिंदगी, अट्रैक्टिव लाइफ दूंगा, साफ सुथरी जिंदगी मिलेगी। और हर आने वाला दिन इंशाअल्लाह पहले से अच्छा होता चला जाए। अय्याश आदमी का हर आने वाला दिन पहले से खराब होता चला जाता है। उसकी आज की अय्याशी मत देखो, उसका फ्यूचर देखो। तो एक वो लोग हैं जो कबायर में मुब्तला हैं, ये जहन्नम की आग का ईंधन है, ये नाकाम है, चाहे कितने 3 पीस सूट टाई पहन के घूमे, क्या है कितने जबरदस्त इनकी इज्जत हो रही हो, ये तो फिरौन की इससे ज्यादा इज्जत थोड़ी कमा सकते हैं। और एक वो लोग हैं जो कबायर से बचते हैं। और अगर आपने एक कैटेगरी के लोगों में आना है तो वस्साबिकून अस्साबिकून, फिर मुस्तहब्बात को भी पूरा करो आप। फिर क्या करो? मुस्तहब्बात। रात को तहज्जुद भी पढ़ो आप। फिर सिर्फ ज़कात पर इक्तिफा ना करो, खूब सखावत का दरिया बन जाओ जैसे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। खूब सदकात व खैरात करो, खूब नफली रोजे रखो,
قرآن کیا کہتا ہے؟ تائبون الحامدون السائحون الراکعون الساجدون الامرون بالمعروف. جو سبقت کرنے والے لوگ ہیں نا، خوب اللہ کا ذکر کرتے ہیں، خوب روزے رکھتے ہیں کثرت سے، خوب سخاوت کرتے ہیں. پھر اس میں آپ کے اندر اگر اللہ نے کوئی صلاحیت رکھی ہے تو ملک میں کسی بڑے عہدے کے حصول کی کوشش کرو، بڑے عہدے کے، تاکہ آپ کے پاس جب کوئی اچھا عہدہ آئے گا تو لوگ آپ کی بات سنیں گے. ایجوکیشن کی طرف توجہ دو اچھی نیت کے ساتھ، پیسہ کمانے کے لیے نہیں کہ میں کسی پیک کے مقام تک پہنچوں گا. جب میں پیک پہ پہنچوں گا تو میرے ہاتھ میں لوگوں کی نبض ہوگی تو میں ملک اور قوم کے لیے اچھے فیصلے کر سکوں گا. آپ ڈاکٹر بنو اس نیت کے ساتھ کہ میں لاکھوں لوگوں کی جان بچانے کا ذریعہ بنوں گا، میں غریبوں کا مفت علاج کروں گا. پھر یہ ایجوکیشن بھی آپ کو السابقون السابقون میں لے کے جائے گی. سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے؟ پھر یہ آپ کو لے کے جائے گی انہی لوگوں میں. ایک ڈاکٹر کو میں نے دیکھا موتیا کی آنکھ کا آپریشن کر رہے تھے، مجھے پہچان کے انہوں نے مجھے بلا لیا کہ دیکھو. وہ بھائی میں تو ڈر گیا دیکھ کے آنکھ، وہ بھائی چاپڑ چھریاں لے کے بیٹھے ہوئے. ہم نے تو آج تک چاپڑ یہ چھریاں قصائیوں کے پاس دیکھی تھی. وہ چاپڑ چھریاں لے کے نا آنکھ کھولی ہوئی ہے اس کی بندے کی. اور بھائی میں نے کہا تھوڑا سا دائیں بائیں ہو گیا، یہ تو گیا کام سے. اتنی صفائی کے ساتھ انہوں نے اندر سے وہ موتیا کی وہ جو جھلی تھی نکالی، پھر دوسرا لینس اس میں لگا گیا. چل بھائی شاباش. کہہ رہے نابینا ہونے سے بچ گیا یہ آدمی. تو غریب آدمی جس کا علاج، انہوں نے کہا میں کیمپ لگا کے ایک ایک دن میں درجنوں آپریشن کرتا ہوں اندرون سندھ غریب علاقوں میں جا کے فری میں. ٹھیک ہے شہروں میں پیسہ لیتے ہیں، وہ حق بنتا ہے لینا چاہیے، لیکن اندرون سندھ جا کے میں جو جتنے بوڑھے لوگ ہیں نا جن کی آنکھیں ضائع ہونے کا خطرہ ہے، کیمپ لگتے ہیں ہم اور پتہ نہیں ایک ایک مہینے میں کتنے درجنوں لوگوں کا آپریشن کر دیتے ہیں. آنکھ کتنی بڑی نعمت ہے. اگر آپ تھوڑی دیر کے لیے آنکھیں بند کر کے بیٹھ جاؤ، 5 منٹ نہیں بند ہوتی. تو یار جو کسی انسان کو آنکھ کی نعمت دے رہا ہے، میں نے کہا ڈاکٹر صاحب اگر یہ اللہ کی رضا کے لیے ہے نا تو بس آپ السابقون السابقون میں آ گئے. ہم نے تو کمال ہی جنت. میں تو سمجھتا ہوں موت اتنی خطرناک نہیں ہے جتنی آدمی زندہ ہو اور آنکھیں چھن جائیں اس سے. تو دیکھو ایک ڈاکٹر نے ایک اچھی نیت سے وہ ڈاکٹر بنے، آئی اسپیشلسٹ، اور لوگوں کی آنکھوں کا آپریشن کر رہے ہیں. فری میں جو کر رہا ہے وہ اللہ ہی کے لیے کر رہا ہے نا. کافر فری میں کرے گا، دنیا میں اجر ملے گا، آخرت میں اجر نہیں. کیوں؟ وہ اللہ کے لیے نہیں کر رہا. وہ موٹیویشنل اسپیکر کی تقریریں سنی کہ ایکچولی انسانیت کی ہمیں خدمت کرنی چاہیے، ایکچولی یہ بڑا اچھا ہوتا ہے وغیرہ وغیرہ. آپ کو ضمیر میں سکون ملتا ہے، ملتا بھی ہے. یہ سارے فائدے حاصل ہوتے ہیں دنیا میں. آخرت میں اللہ نے کافر کے لیے کوئی حصہ نہیں رکھا. اور دنیا کتنا اجر دے گی میرے بھائی؟ دنیا بہت محدود ہے. آپ کو بہت تھوڑا اجر دے گی، زیادہ زیادہ شکریہ ادا کر دے گی. آپ کو ایوارڈ مل جائے گا اسٹیج پہ لا کے، اس کے بعد دنیا گئی تیل لینے. میرے بھائی کام کرو خدا کے لیے. وہ جب اجر دے گا نا تو اپنی شان کے مطابق دیتا ہے اجر. تو خدا کو اپنی ڈکشنری میں لاؤ گے، خدا کے وجود اور اس کی توحید پر ایمان رکھو گے تو خدا کے لیے کرو گے نا، اور آخرت پر یقین رکھو گے. جب آپ کا آخرت کے بارے میں یقین ہی نہیں ہے، آپ کا خیال ہے مر کے مٹی ہو گئے ختم، تو یہ ساری موٹیویشن گئی. شکر ہے اب آپ نے خود بھی لینے بھیج دیا. ساری ذمہ داری میرے پر لگائی ہوئی آپ لوگوں نے. تو اصل تو موٹیویشن مسلمان کو ملتی ہے. کیوں؟ ہمیں موٹیویشن کرنے والا کون ہے؟ خدا ہے جس نے ہمیں پیدا کیا. ہم اپنی ڈکشنری سے اس کو نہیں نکالتے. ہم اسی کے لیے نماز پڑھتے ہیں، اسی کے لیے روزہ رکھتے ہیں، اسی کے لیے ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین. اے نبی آپ ان سے بتا دیجئے کہ کافر میں مسلم میں فرق کیا ہے. کہ کافر سارے کام انسانوں کے لیے کرتا ہے، ریاست کے لیے کرتا ہے، اپنے لیے کرتا ہے. اور آپ ان کو کہہ دیجئے ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی، میری نماز، میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. تو ہمارے لیے بہت آسان راستہ ہے میرے بھائی. سب کچھ کس کے لیے؟ ہم تو ابا اماں کو خوش کرتے ہیں، کس کے لیے؟ اماں کے لیے کر رہے ہوتے ہیں. ابا کو ابا کے لیے نہیں کر رہے ہوتے. دنیا دار آدمی ابا سے تمیز سے بات کر رہا ہوں نا، سمجھ لو پیسے لینے کے چکر میں ہے. وہ کس چکر میں؟ اس کو پیسے چاہیے. جہاں مفاد نہیں ہوگا، دیکھو باس سے کبھی بھی یہ بدتمیزی نہیں کرتے، کڑوی کسیلی برداشت کرتے ہیں. ابا سے بدتمیزی کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ باس سے بدتمیزی کا نقصان فوراً نظر آتا ہے. ابا سے بدتمیزی کا نقصان کب ہوگا؟ آخرت میں ہوگا. وہ دنیا میں بھی ہوتا ہے لیکن وہ غیب کے پردوں میں ہے نا، وہ نظر نہیں آتا. ابا سے بدتمیزی کا نقصان آخرت میں ہوگا.